बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान नाज़िन। आज 3 फरवरी है। इस टाइम सूरत हाल ये है कि जी पीछे 5 दिन इलेक्शंस में रह गए हैं और समझ नहीं आ रही है कि अब रिजल्ट्स कैसे देने हैं, कैसे नून लीग को जितवाना है। रात को अब्दुल मालिक साहब जो हैं उन्होंने शहजाद इकबाल के प्रोग्राम में एक बहुत बड़ा दावा कर दिया है कि जी नून लीग को कितनी सीटें जो हैं वो मिलने जा रही हैं। अभी इलेक्शंस हुए नहीं हैं और कह रहे हैं कि जी बड़ी पक्की खबर है और ये इतनी ही सीटें जो हैं वो पीएमएलएन को दी जाएंगी। तो इसका मतलब है कि उन्हें यकीन दहानी करवा दी गई है और पीएमएलएन की जो है वो हुकूमत बनाने की भरपूर तरीके से तैयारियां की जा रही हैं। 8 फरवरी को वैसे तो अवाम फैसला करेगी, लेकिन जो प्लान है वो तो यही है कि जी नून लीग को सीटें दी जाएंगी और उनके इत्तेहादी जो है उनको मिलाकर फिर पीएमएलएन जो है वो हुकूमत बनाएगी। अब्दुल मालिक साहब ने ये दावा कैसे किया है, कितनी सीटें हैं वो दी जा रही हैं उनको, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। इसके साथ-साथ जी 9 मई के केसेस में शेख रशीद साहब और इमरान खान के खिलाफ पीटीआई के 3 रहनुमाओं ने वादा माफ गवाह बनकर बयान दे दिया है। वो कौन से रहनुमा हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। और जो कल साढ़े 10-11 घंटे जो हैं वो अडयाला जेल में समाअत की गई इद्दत निकाह केस के हवाले से, उस समाअत में क्या-क्या कुछ होता रहा, क्या-क्या इल्ज़ामात लगाए गए और ये जो इद्दत वाला केस है इसमें हमारे जो मज़हबी रहनुमा हैं कुछ और जो हमारे मुफ्ती हज़रात हैं वो क्या कहते हैं और इसमें इस्लाम के हवाले से क्या तालीमात हैं हमें दी गई हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। और इसका फ़ैसला अभी आज जो है पहले कहा गया 1 बजे तक सुनाया जाएगा और अब उसको लेट कर दिया गया, शाम तक जो है फ़ैसला आ जाएगा और इसमें भी सज़ा सुना दी जाएगी इमरान खान को। तो वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी जो शेख रशीद साहब और इमरान खान साहब के खिलाफ 9 मई के केसेस हैं, उनमें ये कहा गया कि जी शेख रशीद साहब की लाल हवेली में बैठकर जो है वो 9 मई की प्लानिंग की गई और इसमें जो है ये अब बयान जो दिए हैं उसमें सदाकत अब्बासी हैं, वासिक क्यूम हैं और उमर तनवीर भट्ट जो हैं वो वादा माफ गवाह बन गए हैं। तीनों पीटीआई के रहनुमा हैं। उन्होंने कहा कि जी ये प्लानिंग जो है वो शेख रशीद साहब की लाल हवेली में की गई थी, जो कुछ भी रावलपिंडी में हुआ और इमरान खान साहब की हिदायत पर की गई थी। तो ये दोनों के खिलाफ जी अब 3 गवाहान के बयानात आ गए हैं। अब बात ये है कि या तो इमरान खान डील करे या फिर इमरान खान साहब जो हैं उनको माफ़ी नहीं दी जाएगी। और पाकिस्तान जो है उसकी किसी को परवाह नहीं है जी। बात ये है कि सिर्फ़ हमारा जो घर है ना वो ठीक चलना चाहिए, हमारी जो मौजें लगी हुई हैं वो लगी रहनी चाहिए। अवाम तो पिछले 75 साल से ज़लील हो रही है, आगे भी ज़लील होती रहेगी, कोई मसला नहीं है। अब आज जो है ₹4 कुछ पैसे तकरीबन ₹5 जो है वो बिजली के पर यूनिट का रेट जो है वो बढ़ा दिया गया है, जिससे अब मज़ीद 40 अरब रुपया आवाम से इकट्ठा किया जाएगा। पेट्रोल जो है वो भी बढ़ा दिया गया है। गैस की कीमतें आप देख लें कि कहाँ पहुँच गई हैं और हमें मीडिया के ऊपर बैठकर क्या बताया जाता है, हमारे जो रात को 8 से 9 बजे के टॉक शोज़ चलते हैं कि जी इकॉनमी जो है वो बहुत ज़बरदस्त हो गई है, इकॉनमी जो है वो पटरी के ऊपर आ गई है, आईएमएफ जो है वो हमारी तारीफ़ें कर रहा है और इकॉनमी जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता पटरी के ऊपर आती जा रही है। अवाम जो है उस बेचारी का जुलूस निकल गया, उसको एक टाइम का खाना नसीब नहीं हो रहा। महँगाई का ये आलम है कि 50% के ऊपर 40% तो कहा जाता है ना, उसमें 8 से 9% आप ऐड कर लें, जो खुद साख्ता महँगाई भी उसमें डालें, जो हम लोग खुद करते हैं, रेट्स बढ़ाते हैं, 8-9% उसको डालें तो 50% के ऊपर महँगाई है इस वक़्त। और फिर कहा जाता है कि जी पाकिस्तान की जो मईशत है वो अब तरक्की कर रही है और बड़े ज़बरदस्त काम हो रहे हैं। तो बात ये है कि इस तरह तो नहीं चलेगा, लेकिन इसी तरह चलाने की जो है भरपूर प्लानिंग है। 9 मई के केसेस को देख लें, पहले शेख रशीद साहब को छोड़ दिया जाता है और अब उनके खिलाफ जो है सदाकत अब्बासी के हवाले से भी जो इनसे बयान लिए गए थे, उसके बाद उनका जो है एक वीडियो बयान भी आ गया था, बल्कि उससे पहले सॉरी आ गया था कि अगर इसके बाद मेरा कोई भी ऐसा बयान इमरान खान के खिलाफ 9 मई के हवाले से आए तो जो है आप लोगों ने समझ जाना है कि ये किस तरह लिया गया है, कितना मुझे प्रेशराइज़ किया गया है। तो बहरहाल बयान आ गए हैं और अदालतें जो हैं वो बयान के ऊपर चलती हैं और वैसे भी हमारा जो अदलिया का निज़ाम है, वो तो माशाल्लाह पहले ही 139 140वें नंबर के ऊपर है और कैसा इंसाफ़ हो रहा है वो आप सब लोग बेहतर जानते हैं। अब आ जाते हैं जो कहा गया जी अब्दुल मालिक साहब की तरफ से, वो कहते हैं कि जी नून लीग को मखसूस नशिस्तों समेत 105 सीटें दी जाएँगी। कराची में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को भी दबाया जा रहा है क्योंकि कराची की सीटों के एमकेएम से वादे किए गए हैं। तो यानी कि तमाम तर सेटिंग्स जो हैं वो की जा रही हैं। 105 सीटें जो हैं वो नून लीग को दी जाएँगी, रिज़र्व सीटें मिलाकर, और फिर जो है उनको हुकूमत बनाकर दी जाएगी।
ان کے ساتھ اتحادیوں کو ملایا جائے گا، اور پیپلز پارٹی تو جیسے پی ایم ایل این کے ساتھ پہلے مل گئی تھی، بعد میں مل جائے گی، اور آصف زرداری صاحب یہ کہہ بھی چکے ہیں کہ جی ہم کسی بھی جماعت کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد کر سکتے ہیں الیکشنز کے ریزلٹس کے بعد۔ اب آ جاتے ہیں جی جو کل اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی ہے اور اس کا فیصلہ کیا آ سکتا ہے۔ جج قدرت اللہ نے 13.5 گھنٹے طویل سماعت کی جی کل اڈیالہ جیل میں، اور فیصلہ محفوظ کر لیا تھا۔ دوران سماعت بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کی بہنیں اڈیالہ جیل میں موجود تھی، جبکہ گواہان، میڈیا نمائندگان اور عام لوگوں نے بھی کارروائی دیکھی۔ بعد ازاں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گور نے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو میں کہا تھا کہ 2 دن میں بے بنیاد کیس اختتام پذیر ہوا، ٹرائل برائے نام ہے، لگ یوں رہا ہے فیصلے پہلے لکھے جا چکے ہیں اور سزاؤں کی ہیٹرک آج مکمل ہو جائے گی، لیکن خیر نہیں ہوئی اور آج مکمل کر دی جائے گی۔ یاد رہے دوران سماعت سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ اسلام آباد کی حد تک 496 بی کا الزام لگایا گیا تھا جو عدالت نے ختم کر دی تھی۔ عدالت نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ جب شادی ہوئی تو کیا اس میں کوئی فراڈ ہوا، صرف کسی الزام کی وجہ سے نکاح فراڈ نہیں ہو سکتا۔ الزام یہ ہے کہ 1 جنوری 2018 کو جو نکاح ہوا اس وقت عدت پوری نہیں ہوئی تھی، الزام لگایا گیا۔ نجائز تعلقات اسلام آباد میں تھے جبکہ نکاح لاہور میں ہوا۔ سیکشن 496 بھی ختم ہو گیا تو اس عدالت کا دائرہ اختیار بھی ختم ہو گیا۔ وکیل درخواست گزار رضوان وسیع کا کہنا تھا کہ فراڈ شادی لاہور میں ہوئی جس کے بعد ملزمان نے اسلام آباد میں رہائش اختیار کی۔ عدالت پہلے بھی اسی شکایت کو قابل سماعت قرار دے چکی ہے، لہذا سماعت کا آغاز کیا جائے۔ ایک ہی جیسی درخواستیں بار بار دی جا رہی ہیں، عدالت کا وقت ضائع کیا جا رہا ہے۔ رضوان عباسی کے دلائل پر سلمان اکرم راجہ غصے میں آ گئے تھے، دونوں وکلا میں شدید تلخ کلامی ہوئی تھی۔ رضوان عباسی کا کہنا تھا کہ ایک ہی بات 10 بار نہیں سن سکتا، وقت ضائع نہ کریں، تو سلمان اکرم راجہ نے کہا تھا کہ آپ کانوں میں روئی ڈال لیں اور جا کر بیٹھ جائیں۔ وکیل سلمان اکرم راجہ نے مزید کہا کہ اس شادی کو فراڈ نہیں کہا جا سکتا، دونوں ملزمان عدالت کے سامنے موجود ہیں، دونوں میاں بیوی ہیں، کہہ رہے ہیں کہ نیک نیتی کے ساتھ نکاح پڑا۔ واضح رہے اس سے قبل بانی بیٹی اور بشرا بی بی کے خلاف غیر شرعی نکاح کیس خارج کرنے کی درخواست عدالت عالیہ نے مسترد کر دی تھی۔ اور کل جی وہی جو ہے دوبارہ بیانات دیے گئے، اون چودھری بھی تھے، انہوں نے کہا کہ جی میرے سامنے 2 دفعہ نکاح ہوا، پھر جو خبر مانیکا ہیں انہوں نے وہی ساری روایت دوبارہ دہرائی، ان کا گواہ جو تھا اس کی بھی بات انہوں نے کی کہ جی ان کی ملاقاتیں جو ہیں ہوتی رہی، عمران خان صاحب کی نکاح سے پہلے بھی آتے تھے، ملتے تھے، اور اس بندے نے جو ہے میری اور میرے بچوں کی زندگی برباد کر کے رکھ دی، اور یہ اور وہ جتنا کچھ وہ کہہ سکتے تھے۔ پھر جو ہے ایک ویڈیو بیان کا کہا گیا بشرا بی بی کی طرف سے کہ جی یہ ویڈیو بیان چلایا جائے، لیکن اس ویڈیو بیان کو نہیں چلایا گیا جو کہ ان کی بیٹی کی طرف سے تھا، اور اس میں یہ کہا گیا کہ جی ان کے جو والد ہیں خبر مانیکا صاحب وہ سب جھوٹ بول رہے ہیں اور ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے حوالے سے ہمارے جو مفتی صاحبان ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب عورت یہ بات کہہ دینا کہ جی میرا عدت جو ہے میری وہ پوری ہو چکی ہے تو بات یہاں ختم ہو جاتی ہے، اس کے بعد کوئی بھی اس سے سوال نہیں کیا جا سکتا، اور اس کا نکاح جو ہے وہ شرعی نکاح مانا جائے گا۔ اب کوئی دوسرا یا تیسرا بندہ اٹھ کے کہہ دے کہ جی اس کی عدت پوری نہیں ہوئی، یہ بالکل بھی جو ہے قانون کے مطابق نہیں ہے۔ عورت اگر کہہ دیتی ہے اس کے نکاح سے پہلے، جب اسے سوال کیا جاتا ہے کہ جی آپ کی عدت پوری ہو گئی ہے، اور وہ کہہ دیتی ہے کہ جی میری عدت پوری ہو گئی ہے، تو اس کے بعد اسے کوئی سوال نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن خیر ہم یہاں اسلامی قوانین اور اسلام کے مطابق اور اپنے آئین کے مطابق کہاں چلتے ہیں جی، یہاں تو جو ہے وہ ڈنڈے کے ساتھ چلایا جاتا ہے، اور جیسے چلایا جا رہا ہے آپ سب لوگوں کے سامنے ہے۔ تو آج اس کیس کے حوالے سے بھی فیصلہ آ جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ اس میں بھی ہیٹرک پوری ہو جائے گی جیسے عمران خان صاحب کہتے ہیں۔ اور میں نے بھی اس دن کہا تھا کہ لگتا ہے کہ 8 فروری سے پہلے پہلے جو ہے عمران خان کو تقریباً جو ہے وہ 100 سال تک جو ہے وہ سزا سنا دی جائے گی، کیونکہ عمران خان مان رہا نہیں ہے تو مانے گا نہیں، تو پھر یہی کچھ جو ہے کیا جائے گا۔ اور یہ جی ہمارے اداروں کے حالات ہیں، اور اسی طرح جو ہے پاکستان کے ادارے تباہ ہوئے ہیں، اور عدلیہ کا جو نظام ہے وہ اسی طرح تباہ ہوا ہے کہ ایسے جو ہیں فیصلے، متنازع فیصلے جو ہیں وہ آتے ہیں۔ باقی رہ گئی بات کہ الیکشنز کے بعد کیا بنے گا، آپ لوگ جو ہیں وہ نکل کر بھرپور تعداد میں ووٹ ڈالیں، اور انشاءاللہ جو ہے عوام کی جیت ہوگی۔ اور عمران خان صاحب کا بھی یہی پیغام ہے عوام کے لیے کہ میں صرف آپ لوگوں کے لیے جو ہے یہاں بیٹھا ہوا ہوں، اور آپ لوگوں نے 8 فروری کو جو ہے اس کا حساب لینا ہے، تو لازمی نکلیں، ووٹ ڈالیں، کسی بھی بیانیے کو مت دیکھیں۔ اور یہ صرف جو ہے عوام کو بدگمان کرنے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے کہ عوام گھر میں بیٹھ جائے اور یہ سوچ لے کہ نہیں جی کوئی فائدہ نہیں ہوگا ووٹ ڈالنے کا۔ تو یہ ابھی کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس تھی، اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔